कौन सा मसला हो, कौन सी आपको बीमारी हो, तब हमेशा नेबुलाइज किया जाता है बच्चों को या बड़ों को, या भाप लगाई जाती है आम अल्फाज में। कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल होती है, एटम हो गया, वेंटोलिन हो गया और क्रीनेल हो गया। ये 3 अद्वियात आमतौर पर इस्तेमाल कराई जाती हैं। बच्चों के लिए अलग डोज है, बड़ों के लिए अलग है। बच्चे जिनकी उम्र 3 साल से लेकर 14 साल के दरमियान है, उनके लिए डोज ये है कि वो आधी वाइल से लेकर 1 वाइल दिन में 2 मरतबा या ज़्यादा से ज़्यादा आधी वाइल से लेकर 1 वाइल दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। आम खांसी नज़ला जुकाम जो बच्चों को होता है, जिनमें बच्चों की अमूमन नाक बंद होती है, लेकिन फिजिशियन और अताई आपको कहते हैं जनाब इसको भाप लगवाएं, इसको नेबुलाइज कराएं, ऐसा हरगिज़ नहीं करना। ये सिर्फ दमा के लिए। दमा और चीज़ है, बच्चे जो जिनकी नाक बंद होती है, उनको सांस का मसला हो रहा होता है, वो अलग चीज़ है। तो आपने इसको ख्याल रखना है कि ये आम जो नाक बंद होती है, खांसी होती है बच्चों को, उसके लिए हरगिज़ नहीं है। जेनेरिक नेम है, क्रीनल का जेनेरिक नेम है जनाब बेक्लोमेथासोन, और ये एक स्टीराइड है। ये एक स्टीराइड है। स्टीराइड है तो जनाब ये अगर आपके फेफड़ों में या फिर आपकी नाक में कोई स्वेलिंग का इन्फ्लेमेशन है, उसको ख़त्म करने के लिए हम क्रीनल का इस्तेमाल करते हैं, बेक्लोमेथासोन का। और ये भी आपने आम खांसी नज़ला जुकाम जो बच्चों के लिए उसके लिए हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना। आज हम नेबुलाइजेशन के तरीके आपको बताएंगे, किस तरीके से आप नेबुलाइज करते हैं। कौन सा मसला हो, कौन सी आपको बीमारी हो, तब हमेशा नेबुलाइज किया जाता है बच्चों को या बड़ों को, या भाप लगाई जाती है आम अल्फाज में। कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल होती है, उस पर आज ज़रा तफसीला रोशनी डालते हैं। सबसे पहले 3 आपने जहन में रख लेना है। आमतौर पर 3 अद्वियात इस्तेमाल होती हैं नेबुलाइज कराने के लिए, भाप लगाने के लिए, जिनमें एटम हो गया, वेंटोलिन हो गया और क्रीनेल हो गया। ये 3 अद्वियात आमतौर पर इस्तेमाल कराई जाती हैं। ये अकेले भी इस्तेमाल कराई जाती हैं खुद से ही, यानी कि वेंटोलिन अकेली, क्लीनेल अकेली, एटम अकेली, और इसके साथ NS भी, नॉर्मल सलाइन भी शामिल करके इस्तेमाल कराया जा सकता है। और ये वेपर की फॉर्म में इस्तेमाल कराई जाती हैं, ताकि ये फेफड़ों तक, मेन टारगेट है इनका फेफड़ों तक, ताकि ये पहुँचे, इनकी रसाई हो इन मेडिसिन की, जो ड्रग्स इनमें, और आपको सांस लेने में फिर आसानी हो, मुश्किलात जो आपको पेश आ रही हैं वो आपकी ख़त्म की जा सके। सबसे पहले हम एटम के बारे में बात करते हैं कि एटम में कौन सी ड्रग शामिल है, जेनेरिक फार्मूला इसका क्या है। जनाब एटम का जेनेरिक फार्मूला है आइप्रोट्रोपियम ब्रोमाइड। और आपको अगर दमा हो या कॉफ डेक, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़, तब इसको आपने इस्तेमाल करना है एटम को। कौन लोग इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, जिनको हाइपर सेंसिटिविटी एलर्जी है वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसके अलावा दूध पीने वाली माएँ और हामला ख़वातीन इसको इस्तेमाल नहीं कर सकती एटम को। वो लोग जिनका प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ा हुआ है, जिनको आँखों का मोतिया है, वो इस्तेमाल नहीं कर सकते, और जिनको पेशाब में रुकावट होती है वो भी इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते एटम को। अब डोज के बारे में बात करते हैं, कितनी मिकदार में इसको इस्तेमाल करना है। जनाब 1 वाइल जो एटम की होती है वो है 2 ml की। तो बच्चों के लिए अलग डोज है, बड़ों के लिए अलग है। बच्चे जिनकी उम्र 3 साल से लेकर 14 साल के दरमियान है, उनके लिए डोज ये है कि वो आधी वाइल से लेके 1 वाइल दिन में 2 मरतबा या ज़्यादा से ज़्यादा आधी वाइल से लेके 1 वाइल दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो बालिग अफराद हैं उनके लिए डोज ये है कि वो 1 से 2 वाइल दिन में 2 मरतबा, या अगर बीमारी की शिद्दत ज़्यादा है तो 1 वाइल से लेके 2 वाइल दिन में 4 मरतबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खुद इस्तेमाल नहीं करनी है, हमेशा फिजिशियन के मशवरे से इस्तेमाल करनी है। और इसको सादा भी, अकेले भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और NS अगर नॉर्मल सलाइन शामिल करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। अगर अकेले करेंगे वो मैंने आपको डोज बता दिए। अगर नॉर्मल सलाइन आप इसमें शामिल करेंगे तो उसकी रेशियो है 1:1, यानी कि अगर 1 ml आप इस्तेमाल कर रहे हैं एटम को, तो 1 ml ही नॉर्मल सलाइन को इस्तेमाल करेंगे। तो ये एटम के बारे में था। अब दूसरे से असरात के बारे में अगर बात करें तो एडवर्स ड्रग रिएक्शन इसके ये हैं कि आपको कब्ज़ हो सकती है, सर में दर्द हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है। इसके अलावा आंखों का मोतिया आपको हो सकता है एटम को इस्तेमाल करने के बाद। आपके चेहरे पर, होंठों पर, आंखों पर स्वेलिंग हो सकती है। आपकी दिल की धड़कन तेज़ हो सकती है, आपको नींद ज़्यादा आती है। ये आपने ज़हन में रख लीजिए, इसके मुदरसियत असरात हैं, एडवर्स ड्रग रिएक्शन, ये आप पे ज़ाहिर हो सकते हैं एटम को इस्तेमाल करने के बाद। इसको ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट तक इस्तेमाल करने से ज़्यादा हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना। और आम खांसी नज़ला ज़ुकाम जो बच्चों को होता है, जिनमें बच्चों की अमूमन नाक बंद होती है, लेकिन फिजिशियन और अताई आपको कहते हैं जनाब इसको भाप लगवाएं, इसको नेबुलाइज कराएं, ऐसा हरगिज़ नहीं करना। ये सिर्फ दमा के लिए। दमा और चीज़ है, बच्चे जो जिनकी नाक बंद होती है, उनको सांस का मसला हो रहा होता है, वो अलग चीज़ है। तो आपने इसको ख्याल रखना है कि ये आम जो नाक बंद होती है, खांसी होती है बच्चों को, उसके लिए हरगिज़ नहीं है। अब हम देखते हैं क्लीनेल। आखिर क्लीनेल जब इस्तेमाल करते हैं
وہ اس میں کون سی جو ہے نا اس کا جنیرک نیم ہے، کرینل کا جنیرک نیم ہے جناب بیکلومیتھاسون، اور یہ ایک سٹیرائڈ ہے، یہ ایک سٹیرائڈ ہے۔ سٹیرائڈ ہے تو جناب یہ اگر آپ کے پھیپھڑوں میں یا پھر آپ کی ناک میں کوئی سویلنگ کا انفلیمیشن ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے ہم کرینل کا استعمال کرتے ہیں، بیکلومیتھاسون کا۔ اور یہ بھی آپ نے عام کھانسی نزلہ زکام جو بچوں کے لیے ہے اس کے لیے ہرگز استعمال نہیں کرنا، یہ آپ نے ذہن میں رکھ لینا ہے۔ تو یہ اس کے فوائد ہوگی۔ اب کون لوگ اس کو استعمال نہیں کر سکتے؟ جن کو الرجی، ہائپر سینسٹیوٹی ہے وہ استعمال نہیں کرتے، حاملہ خواتین اور دودھ پینے والی مائیں اس کو استعمال نہیں کر سکتی۔ اب ہم اس کی ڈوز کے بارے میں بات کریں تو جناب بچوں کے لیے علیحدہ ڈوز ہے، بڑوں کے لیے علیحدہ۔ جو بچے جن کی عمر 11 سال سے کم ہے ان کے لیے ڈوز یہ ہے کہ آدھی وائل سے لے کے 1 وائل دن میں 2 مرتبہ، اگر بیماری کی شدت زیادہ ہے تو آدھی وائل سے لے کے 1 وائل دن میں 4 مرتبہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور جو بالغ افراد ہیں یا جو 12 سال سے بڑی جن کی عمر ہے ان کے لیے ڈوز یہ ہے کہ 1 وائل سے لے کے 2 وائل دن میں 2 مرتبہ، یا بیماری کی شدت زیادہ ہے تو 1 وائل سے لے کے 2 وائل دن میں 4 مرتبہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ ہرگز استعمال نہیں کرنی۔ تو یہ ان کی ڈوز ہو گئی ہے جناب کہ کتنی مقدار میں استعمال کرنا ہے کلینل کو۔ اس کو آپ زیادہ سے زیادہ 10 منٹ تک استعمال کر سکتے ہیں۔ جب آپ اس کے علاوہ آپ مضر سے اثرات کے بارے میں بات کریں تو وہی آپ کے چہرے پہ، آنکھوں پہ اور آپ کے ہونٹوں پہ سویلنگ ہو سکتی ہے، چکر آ سکتے ہیں آپ کو، ہائپوکیلیمیا ہو سکتا ہے آپ کو، الرجی ہو سکتی ہے آپ کو سانس لینے میں تکلیف ہو سکتی ہے، دل کی دھڑکن آپ کی تیز ہو سکتی ہے۔ تو یہ اس کے چند ایک جو ہے نا مضر سے اثرات ہیں، ایڈورس ریئیکشن ہیں۔ اب آخر میں ہم وینٹولین جو ریسپائریٹر سلوشن ہے جس کا جنیرک نیم ہے سالبوٹامول، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ یہ بیسیکلی اگر آپ کو وہی دمہ ہے یا کووڈ ہے تو اس کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ یہ آپ جو پھیپھڑے ہیں ان کی جو نالی ہیں ان کو ریلیکس کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے سانس لینے میں آسانی ہوتی ہے آپ کو۔ سب کا بیسیکلی یہی کام ہے، اور یہ عام کھانسی نزلہ زکام جو بچوں کو ہوتا ہے اس میں استعمال نہیں کرائی جا سکتی، ہرگز نہیں کرائی جا سکتی، اس کو ذہن میں رکھ لیں۔ آپ ناک کے قطرے ہوتے ہیں وہ استعمال کیا کریں، اس سے بچوں کو جو ہے نا ناک کھل جاتا ہے اور سانس لینے میں پھر آسانی ہوتی ہے۔ نیبولائزیشن یہ جو ہیں ایٹم کلینل وینٹولین یہ اس کے لیے نہیں ہے، عام کھانسی نزلہ کے لیے۔ کون لوگ اس کو استعمال نہیں کر سکتے؟ جن کو الرجی ہے، ہائپر سینسٹیوٹی ہے، پریگننسی میں اور دودھ پلانے میں اس کو استعمال نہیں کر سکتی۔ اب ڈوز کے بارے میں بات کریں، بچوں کے لیے علیحدہ ڈوز ہے، بڑوں کے لیے علیحدہ ہے۔ جو بچے ہیں ان کے لیے ڈوز یہ ہے کہ وہ 10 ml 10 قطرے 0.5 ml 10 قطرے وینٹولین کے، اور اس میں NS شامل کریں تو وہ 40 سے 50 قطرے بنے گے ٹوٹل والیوم اس کا۔ 0.5 ml یہ ہو اور NS پھر شامل کریں گے تو 2 سے 2.5 ml ٹوٹل اس کا والیوم ہوگا۔ NS اس میں شامل کر کے وہ استعمال کرانا ہے، زیادہ سے زیادہ، اور اکیلے بھی استعمال کرا سکتے ہیں بچوں کو اگر بیماری کی شدت زیادہ ہے۔ جو بالغ افراد ہیں ان کے لیے ڈوز ہے جناب 10 قطرے سے لے کے 20 قطرے وینٹولین کے ہوں، اور اس میں پھر NS شامل کریں گے تو وہ فائنل والیوم ہو جائے گا تقریباً 2 سے 2.5 ml یعنی کہ 40 سے 50 قطرے۔ تو یہ آپ نے ڈوز استعمال کرنی ہے بالغ افراد کے لیے، اور اس کو اکیلے بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں 2 ml یعنی کہ وینٹولین ریسپیریٹر سولوشن۔ تو زیادہ سے زیادہ اس کو بھی 10 منٹ تک استعمال کرایا جا سکتا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کو استعمال نہیں کرنا۔ اگر دوائی بچ جائے تو اس کو آپ نے ویسٹ کر دینا ہے، ڈسکارڈ کر دینا ہے۔ اب آخر میں اس کے مضر سے اثرات کے بارے میں بات کریں تو مضر سے اثرات وہی ہیں اس کے، آپ کے چہرے پر، آنکھوں پر سویلنگ ہو سکتی ہے، سانس لینے میں تکلیف ہو سکتی ہے، آپ کے جو دل کی دھڑکن ہے وہ تیز ہو سکتی ہے، قبض ہو سکتی ہے آپ کو،